बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है सरकार गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह और उनकी मुरीदा की बेटी का, जो एक सच्ची आशिक़े रसूल थी। इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाजरीन, बगदाद की एक खातून अपनी बेटी के साथ एक घर में रहती थी। उसे एक ऐसी आवाज़ आई, किसी ने सदा बुलंद की कि आज खलीफा बगदाद की महल में मीलाद की महफिल हो रही है। उसके दिल में जज्बा पैदा हो गया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में मुझे भी हाज़िरी का शर्फ हासिल करना चाहिए। उसने अपनी बेटी को फ़ौरन कहा, बेटी तैयार हो जाओ, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल का शर्फ हासिल करेंगे। वज़ू करो, नए कपड़े पहनो, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल मीलाद होगी। और सुना है कि इलाके के बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े सूफियाँ वहाँ आएंगे। मदीने के ताजदार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अकीदतों के फूल निछावर करेंगे। आओ बेटी, तैयार हो जाओ, ये मौका ज़िंदगी में बार बार नहीं मिलता। अजीम उलमा मौजूद होंगे, अजीम शनाख्वां मौजूद होंगे। आओ बेटी, हम भी महफिल में हाज़िरी का शर्फ हासिल करते हैं। वो माँ बेटी दोनों हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल मीलाद में हाज़िरी का शर्फ हासिल करने के लिए खलीफा बगदाद की महल में जाती हैं और देखती हैं कि सामने एक दरबान खड़ा है। वो सवाल करता है कि तुम्हारे पास इस महफिल का दावतनामा है? उन्होंने कहा कि दावतनामा तो नहीं है। दरबान ने कहा कि फिर तुम क्यों आई हो? तो उस खातून ने कहा कि हमने कोई सदा सुनी थी, कोई आवाज़ दे रहा था, कोई ऐलान कर रहा था कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल है। हमने समझा कि ये दावत आम है, हर एक को दावत दी जा रही है, हर एक को बुलाया जा रहा है। तो हम भी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करते हैं। हम माँ बेटी दोनों इसलिए यहाँ हाजिर हुए हैं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल सुने और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मतों के तराने सुनेंगे। हम भी मीलाद मनाएंगे। दरबान ने कहा, नहीं, ये आम लोगों की महफिल नहीं है, ये ख़ास लोगों की महफिल है। खलीफा बगदाद की दावत पर लोग आए हैं। यहाँ तो बड़े बड़े हुक्मरान आए हैं, यहाँ तो बड़े बड़े उलमा आए हैं, बादशाह के ख़ास करीबी लोग आए हैं। ये मीलाद हर एक के लिए नहीं है। अगर दावतनामा है तो तुम्हें आने की इजाज़त है, अगर दावतनामा नहीं है तो तुम्हें आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वो खातून कहती है, दावतनामा तो नहीं है, लेकिन मेरे दिल में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत तो है ना। मेरे दिल में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा प्यार तो है ना। मैं हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करती हूँ। बड़ा जज्बा लेकर मैं और मेरे बेटी आए हैं, तो तू हमें अंदर क्यों नहीं जाने देते? हमें क्यों रोक रहे हो? दरबान ने कहा कि नहीं, तुम्हें जाने की इजाज़त नहीं है। वो खातून बहुत परेशान हो गई, बहुत रंजीदा हो गई। वो वापस अपने घर की तरफ चली जाती है। रास्ते में बेटी कहती है, माँ देखो, हम गरीबों का कोई पुरसाने हाल नहीं है। हम गरीब हैं, लेकिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। लेकिन देखो, हमें हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में जाने से रोका जा रहा है। माँ ने कहा, बेटी तुम घबराओ नहीं, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आओ हम घर चलते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत खलीफा बगदाद के महल तक महदूद नहीं है। वो रहमत हमारे कच्चे मकान में भी हो सकती है।
اے میری بیٹی آؤ ہم اپنے گھر جا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل سجائیں گے۔ بیٹی کہتی ہے ماں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل ہم دونوں ماں بیٹی کیسے منائیں گے، یہ ناممکن ہے۔ ماں نے کہا بیٹی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، میرے آقا کرم فرمائیں گے، ہم وضو کر کے نئے کپڑے پہنیں گے، نئے کپڑے پہن کر آقا کی عظمتوں کی ترانے گنگنائیں گے۔ مجھے جو بھی میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات اس وقت یاد ہیں، میں آقا کا میلاد بیان کروں گی، آقا کی نعتیں پڑھوں گی، تجھے سناتی رہوں گی، تو سنتی رہنا، یہی ہماری محفل میلاد ہے۔ بیٹی نے کہا ٹھیک ہے ہم چلتے ہیں۔ وہ دونوں گھر چلے جاتی ہیں۔ ماں بیٹی دونوں گھر میں بیٹھے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات بیان کرتے ہیں اور بیٹی کی آنکھوں میں اشکوں کی برسات جاری ہے۔ وہ ماں کہتی ہے آقا کی آمد پر یہ دنیا سج گئی۔ آقا جب آئے ہر طرف نور ہی نور تھا، ہر طرف روشنی ہی روشنی تھی، اور یوں پوری رات اسی طرح گزر گئی۔ وہ اشعار پڑھتی رہی، وہ بیٹی سنتی رہی۔ اشعار کو سنتے سنتے ساری رات بیت گئی۔ سحری کا وقت ہوا تو ماں نے کہا کہ مجھے تازہ وضو کرنا ہے اور میں نے روزہ رکھنا ہے۔ بیٹی تو جا لوٹا پانی بھر کے آ، تازہ وضو کروں گی۔ بیٹی جیسے ہی اپنے گھر سے باہر قدم رکھتی ہے، بیٹی کی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ وہ بھاگ کر واپس گھر میں آتی ہے۔ ماں کہتی ہے بیٹی تجھے کس چیز نے ڈرایا ہے؟ تو اتنی پریشان کیوں ہو گئی ہے؟ تیری چیخیں کیوں نکل رہی ہیں؟ بیٹی نے کہا کہ ماں دیکھو باہر کون آیا ہے۔ ایک سفید پوش بزرگ آئے ہیں، نورانی چہرے والے بزرگ ہیں۔ ماں آؤ باہر آ کر دیکھو تو صحیح کون آیا ہے۔ ماں نے کہا بیٹی کون آیا ہے؟ ہم غریبوں کے اس کچے مکان میں کون آئے گا؟ ہمیں تو امیر لوگ اپنے محفل میلاد میں جانے نہیں دیتے، کوئی ہماری محفل میں کیسے آئے گا؟ بیٹی نے کہا نہیں ماں باہر آ کر دیکھو تو صحیح کون آیا ہے۔ ماں فوراً باہر آتی ہے تو ماں کی بھی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ دیکھتی ہے کہ غوث اعظم دستگیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ آئے ہیں۔ ماں کہتی ہے غوث اعظم رحمت اللہ علیہ آپ ہماری محفل میں کیسے آئے ہیں؟ یہ کیسے ہوا؟ اور وہ عورت دیکھتی ہے کہ سرکار غوث اعظم رحمت اللہ علیہ دہلیز کو چوم رہے ہیں، چوکٹ کو چوم رہے ہیں، اس گھر کی دہلیز کو بار بار چوم رہے ہیں۔ وہ عورت حیران ہو جاتی ہے اور حیرانگی میں پوچھتی ہے کہ آپ سرکار رحمت اللہ علیہ ہماری محفل میں آئے ہیں، آپ کی ہمارے کچے مکان میں آمد ہوئی ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ کیسے آنا ہوا؟ اور ہماری دہلیز کو بار بار چوم کیوں رہے ہیں؟ سرکار غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے کہا میں تمہاری دہلیز کو نہیں چوم رہا، میں تمہاری چوکٹ کو نہیں چوم رہا۔ ارے دیکھتی نہیں ابھی مدینے والے آئے تھے، کونین کے والی آئے تھے، ان کی قدموں کے نشان کو چومنے کے لیے شیخ عبد القادر جیلانی خود آیا ہے۔ سبحان اللہ کی محمد سے وفا تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل سجانے والوں، ان سے محبت کرنے والوں، ان سے عقیدت رکھنے والوں، یاد رکھو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نظر کے طلبگار ہیں۔ ہم یہی آرزو رکھتے ہیں کہ یہی التجا رکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ ملے۔ اگر ان کی نظر ملی، اگر ان کی شہزاد ملی تو قیامت کے دن اللہ رب العزت سے وہ ہماری سفارش کریں گے۔ اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی اور ان کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میرے پیارے دوستو، آج اس ویڈیو میں آپ کو کیا سیکھنے کو ملا ہے، ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر کے آگے شیئر ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔